बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद बिन इसहाक़ कहते हैं कि अब्दुल मुत्तलिब बिन आशुम अतीम में सोए हुए थे। अब्दुल मुत्तलिब को ही चाह ज़मज़म की खुदाई का ख्वाब आया। जैसा कि यजीद बिन अबी मिस्री अली बिन अबी तालिब से हदीस ज़मज़म बयान करते हैं कि अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मैं अतीम में सोया हुआ था कि मुझे किसी ने कहा, तजर्बा की खुदाई करो। मैंने कहा, तजर्बा क्या है? वो बग़ैर जवाब दिए चला गया। दूसरे रोज़ मैं अपने बिस्तर पर सोने के लिए दराज हुआ तो फिर किसी ने कहा, बरा की खुदाई कीजिए। मैंने पूछा, बरा क्या है? फिर वो बग़ैर बताए चला गया। अगले रोज़ मैं फिर सोया तो वो आया और उसने कहा, मजनूना की खुदाई करो। मैंने कहा, मजनूना क्या है? फिर भी वो चुपचाप चला गया। अगले रोज़ फिर मैं सोया तो उसने कहा, चाह ज़मज़म की खुदाई करो। मैंने कहा, ज़मज़म क्या है? तो उसने कहा, कभी ख़त्म ना होगा और ना कम होगा, आजियों को पिलाएगा, ये गोबर और खून के दरमियान होगा, कव्वे की ठूंगा मारने के करीब होगा, चींटियों की बिल के करीब होगा। जब उसकी हकीकत और जगह मालूम हो गई और वाज़े हुआ कि उसने सच कहा है, तो दोनों बाप बेटा आरिस बिन अब्दुल्ला, उस वक्त सिर्फ यही एक बेटा था, कदा लेकर खुदाई करने लगे। जब उसकी बुनियाद ज़ाहिर हुई तो अब्दुल मुत्तलिब ने नारा तकबीर बुलंद किया तो कुरैश समझ गए कि वो अपने मकसद में कामयाब हो गया है। तो कहने लगे, जनाब अब्दुल मुत्तलिब, ये हमारे मुहर्रिस आला इस्माइल का कुआं है, हम भी इसकी हकदार हैं, हमें भी इसका हिस्सा दीजिए। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, ऐसा ना होगा, ये कुआं मेरे साथ मुख्तस है और सिर्फ मुझे अता किया गया है। तो वो कहने लगे, इंसाफ से काम लो, तन्हा तुम्हारी मिल्कियत नहीं रहने देंगे, हम मुखालिफत करेंगे। तो अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, कोई जज और मुंसिफ तस्लीम करो, हम उसके पास मुकदमा ले जाते हैं। बनी सहद की कायना का नाम बतौर मुंसिफ पेश हुआ तो अब्दुल मुत्तलिब ने भी तस्लीम कर लिया। वो कायना शाम के इलाके में थी। चुनाचा कुरैश के हर कबीले का एक एक फ़र्द तैयार हुआ। अब्दुल मुत्तलिब की अमरा चंद अमूई भी थे। उस वक्त रास्ते बेआबाद और सहरा थे। चलते चलते सफ़र में एक मकाम पहुंचकर सबका पानी ख़त्म हो गया और प्यास के मारे मौत की मुँह आने लगे। अगर किसी के पास चुल्लू भर पानी था तो वो भी किसी को देने के लिए तैयार न था। इस सूरत आल की पेश नज़र अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, अभी तो हम में कुछ कुव्वत व ताकत बाकी है, हर आदमी अपनी कब्र खोद ले, जब वो प्यास से मर जाए तो साथी उसमें दफन कर दें। सिर्फ आखिर में एक आदमी रह जाएगा, तो एक आदमी का भला कफन रहना, ये निस्बत सबकी कुछ बुरा नहीं। इस तजवीज़ को बेहतर समझते हुए हर एक ने अपनी कब्र खोद ली और मौत की इंतज़ार में बैठ गए। फिर अब्दुल मुत्तलिब ने रफ़का सफ़र से कहा, हमारा इस तरह ख़ुद को मौत की सुपुर्द करना और गर्दनवा में पानी तलाश ना करना बुज़दिली और अमाकत है। मुमकिन है अल्लाह ताला किसी जगह पानी मुयस्सर कर दे। चुनाचा वो सफ़र के लिए तैयार हुए तो अब्दुल मुत्तलिब ने अपनी सवारी उठाई तो उसकी पाँवों के नीचे से शीरीन पानी का चश्मा फूट पड़ा। तो अब्दुल मुत्तलिब और उसके रफ़का ने नारा तकबीर बुलंद किया। फिर अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, आओ पानी पियो, अल्लाह ताला ने पानी अता कर दिया है। चुनाचा सब ने पिया और सवारियों को पिलाया। इस सूरत आल के मद्देनज़र सब ने कहा, अल्लाह ताला ने आपके हक़ में फ़ैसला दे दिया है, हम आपसे ज़मज़म के बारे में कभी तनाज़ा ना करेंगे। जिस ज़ात बारी ताला ने आपको इस सहरा में पानी से महरूम नहीं रखा, उसी ने आपको ज़मज़म अता किया है। अपने पानी की तरफ खैर बरकत से वापस हो चलो। चुनाचा वो रास्ते से ही वापस चले आए और कायना के पास ना गए और ज़मज़म से दस्त बरदार हो गए। इब्ने इसहाक़ कहते हैं, मुझे किसी ने अब्दुल मुत्तलिब के बारे में बताया है कि खुदाई के वक्त ये गैबी आवाज़ आई, फिर तो सैराब करने वाले साफ़ शफ़ाफ पानी की तरफ बुला जो अरमश्क में आजियों को सैराब करेगा, जब तक वो है उससे अजियत व तकलीफ़ का ख़तरा नहीं। ये गैबी आवाज़ सुनकर अब्दुल मुत्तलिब ने कुरैश के पास आकर कहा, सुनो, मुझे चाह ज़मज़म की खोदने का हुक्म हुआ है। तो उन्होंने पूछा, क्या तुझे उसकी मकाम की निशानदी कर दी गई है? तो उसने कहा, नहीं।
تو قریش نے کہا جاؤ اسی خوابگاہ میں لیٹ جاؤ جہاں تم نے یہ خواب دیکھا ہے، اگر من جانب اللہ سچا ہوا تو وہ تجھے وضاحت کر دے گا، اگر شیطانی وسوسہ ہوا تو وہ نہ آئے گا۔ چنانچہ وہ خوابگاہ میں لیٹ گئے تو یہ آواز آئی، چاہ زمزم کود، تو نے کود لیا تو پشیمان نہ ہوگا، یہ تمہاری محرز اعلیٰ کا ترکہ ہے، نہ کبھی ختم ہوگا نہ کم ہوگا، تو آجیوں کا ساقی ہوگا جو ریوڑ کی طرح جوک در جوک آئیں گے، اس میں حقیقی منہم کی نظر ماننے والے ہوں گے، یہ تیرا ورثہ اور متقم حصہ ہوگا، کسی اور کی اس میں شراکت نہ ہوگی، اور گوبر اور خون کے درمیان نمودار ہوگا۔ ابن اسحاق بیان کرتے ہیں کہ عبد المطلب کو جب یہ آواز آئی تو پوچھا کہاں ہیں، تو جواب آیا چیون چیون کے بل کے پاس جہاں کل کوا ٹونگ مارے گا، اللہ ہی جانتا ہے کہ کون سا واقعہ پیش آیا۔ چنانچہ صبح عبد المطلب مہا بیٹے عارس، اس کے علاوہ اس وقت کوئی اور بیٹا نہ تھا، بقول عموی سیرت نگار اور غلام اسرم کی نشان زدہ مقام پر آئے تو وہاں چون چون کا بل تھا، اصاف اور نائلہ بتوں جن کے پاس قریش قربانیاں کرتے تھے، ان کے درمیان کوے کو ٹونگ مارتے دیکھا۔ کھدائی شروع کی تو قریش نے مذمت کی کہ ہم اپنے ان بتوں کی قربان گاہ کے درمیان قطن کودنے نہ دیں گے، تو عبد المطلب نے اپنے بیٹے عارس کو کہا تم ان کو روکو، میں کودتا ہوں، واللہ میں اس کی سرتابی نہ کروں گا۔ جب قریش اس کی عزم کو سمجھ گئے تو رک گئے۔ معمولی کھدائی کے بعد بنیاد ظاہر ہو گئی تو عبد المطلب نے نعرہ مارا اور سمجھ گیا کہ وہ آواز صحیح تھی۔ جب کچھ اور کھودا تو اس میں سے سونے کی 2 آؤ نظر آئی جو جرہم نے وہاں دفن کر دی تھی۔ قلعہ مقام کی ساختہ تلواریں اور زرے بھی وہاں موجود پائے۔ یہ دیکھ کر قریش نے کہا ہمارے بھی اس میں حصہ داری اور شراکت ہے۔ عبد المطلب نے کہا بالکل نہیں، زیادہ ہی اصرار کرو تو 2 ٹوک فیصلہ کر لیتے ہیں، تیروں سے قسمت آزما لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کس طرح؟ تو عبد المطلب نے کہا کعبہ کی 2 تیر، میرے بھی 2 تیر، اور تمہارے سب کی 2 تیر، جس کا تیر کامیاب نکلے وہ چیز اس کی اور ناکام کو کچھ نہ ملے۔ سب نے کہا درست ہے۔ چنانچہ کعبہ کی 2 تیر زرد رنگ کے تیر تھے، عبد المطلب کی سیاہ فام اور قریش سفید۔ پھر یہ سب تیر ایبل بت کے مجاور کو دے دی۔ ایبل بت سب سے بڑا تھا، اس لیے جنگ عہد میں ابو سفیان نے اس کی سرفرازی کا نعرہ اعلیٰ ایبل مارا تھا، اور عبد المطلب اللہ سے دعا مانگنے لگی۔ یونس بن بکیر محمد بن اسحاق سے بیان کرتے ہیں کہ عبد المطلب نے کہا یا اللہ تو مالک محمود ہے، میرے پروردگار تو پیدا کرنے والا اور دوبارہ لوٹانے والا ہے، بڑے پہاڑوں کو تامے ہوئے ہیں، تیری ہی طرف سے نیا اور پرانا مال ہے، اگر تو چاہے تو الہام کر دے سونے اور لوہے کے مقام کے لیے، آج واضح کر دے جو تیرا منشا ہے، میں نے پختہ عہد کر کے نظر مانی ہے، اے اللہ تو اس کو میرا مقصد بنا دے، میں وعدہ خلافی نہ کروں گا۔ پھر مجاور نے تیروں کو حرکت دی تو زرد تیر کعبہ کی حصے میں آ گئی، اور دونوں سیاہ تیر تلواروں اور زروں پر عبد المطلب کی حصے میں آ گئے، اور سفید تیر قریش کی ناکامی کی علامت بن گئی۔ عبد المطلب نے تلواروں سے کعبہ کا دروازہ بنا دیا اور سونے کی 2 ارنوں کو دروازے میں استعمال کر دیا، اور کعبہ کی سونے سے یہ ملمہ کاری تھی۔ پھر عبد المطلب نے آجیوں کے لیے زمزم کے پانی کی ایک سبیل لگا دی۔ ابن اسحاق نے بیان کیا ہے کہ مکہ میں عبد المطلب کی چاہ زمزم کھودنے سے قبل بھی 11-12 کنویں تھے۔ ابن اسحاق نے سب کے نام اور مقام بیان کی ہے، اور کھودنے والوں کے نام بھی ذکر کی ہے۔ ان سب کنووں کی زمزم کی وجہ سے نام و نشان نہ رہے، سب کی توجہ چاہ زمزم کی طرف ہو گئی کہ وہ مسجد حرام میں ہے، دیگر کنووں سے اس کا پانی بہتر اور افضل ہے۔ مسلم شریف میں ابو ذر کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمزم کا پانی کانے کے مقام قائم ہے اور بیماری کی دوا ہے۔ امام احمد جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت بیان کرتے ہیں کہ زمزم کا پانی جس غر سے پیا جائے مفید ہے۔